बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये के ऊपर ख़बरों की तफसील और तजिया जानने के लिए खुश आमदीद। अभी आपके सामने जो है वो मैंने एक बड़ी लीड स्टोरी रखनी है और उस स्टोरी का ताल्लुक जो है वो मुल्ला उमर के ख्वाब से शुरू होता है और मुल्ला हसन के ख्वाब तक पहुँचता है। मुल्ला उमर जिन्होंने तालिबान की बुनियाद रखी अफगानिस्तान में, और मुल्ला हसन जो अभी करंटली अफगानिस्तान के अंदर प्राइम मिनिस्टर है। एक ख्वाब मुल्ला उमर को आया था जिसमें उन्होंने सरकार वसलाम की ज़ियारत की और उस हवाले से उन्होंने बुनियाद रखी और अफगानिस्तान के अंदर उन्होंने हुकूमत कायम करना शुरू की। और सारी दुनिया ने देखा कि किस तरीके से मुल्ला उमर ने एक मुनज़्ज़म तंजीम के तौर पे पूरे अफगानिस्तान के अंदर कंट्रोल किया। बात चलती चलती 21 साल बाद आज जो है वो मुल्ला हसन के कंधों पर जब पहुंची तो उनको भी एक ख्वाब सरकार वसलाम का आया और उस ख्वाब के हवाले से उनकी एक ऑडियो लीक हुई है। उस ऑडियो के अंदर जो है वो उन्होंने बहुत बड़े इंकशाफात किए हैं जिनका ताल्लुक 2 से 3 बातों के साथ है। एक ताल्लुक तो ये है कि ख्वाब में आके सरकार वसलाम ने क्या कहा, ये आपको बताऊंगा। दूसरा ताल्लुक जो है वो ये है कि मैं आपको 3 से 4 बार मुख्तलिफ किस्म की रिपोर्टिंग करके ही बता चुका हूं कि इस वक्त भी जब ड्यूरन लाइन के ऊपर भी मैंने आपको वीडियो रिकॉर्ड करके दी तो उसके अंदर भी मैंने आपको बताया था कि तालिबान के अंदर इस वक्त जो है वो बहुत से लोग ऐसे मौजूद हैं जो उनकी सफ़ों में उनकी उसूल और उनकी जो मामलात उनके खिलाफ चल रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि तालिबान को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए। तो ख्वाब का जो दूसरा हिस्सा है वो एक तो हिस्सा सरकार वसलाम के हवाले से और दूसरा हिस्सा जो है वो इस वक्त तालिबान की जो आपस में तफरीक हुई पड़ी है उस हवाले से, और जो ऑडियो लीक हुई है जिसके अंदर मुल्ला हसन अपना ख्वाब भी बता रहे हैं और अपनी ये इख्तलाफात के बारे में भी बता रहे हैं। दूसरा चैप्टर आपको ये बताना है और तीसरी अहम चीज़ आपको ये बतानी है इस वीडियो में कि पाकिस्तान का ड्यूरन लाइन के ऊपर जो इशू हुआ था उसका असल और पसे पुश्त मकसद जो है वो क्या। लेकिन तफसीली तौर में बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके यूं साथ के बने रहने का। और इसी तरीके से हम आप तक मुस्तनद तरीन ख़बरें बर वक्त पहुँचाते हैं। अच्छा, हुआ यूँ है कि मुल्ला हसन जो है उनकी एक ऑडियो लीक होती है और उस ऑडियो को अफ़गान एक सहाफ़ी ने ट्विटर के ऊपर और मुख्तलिफ वेबसाइट्स के ऊपर जो है वो शेयर किया। वो खुद अपनी ऑडियो में कहते हैं किसी से बात कर रहे हैं। बात का पहला मरहला जो है वो सरकार वसलाम के ख्वाब के ऊपर शामिल है। वो कहते हैं कि मेरे ख्वाब में सरकार वसलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आए और उन्होंने मुझसे कहा कि आपकी जो तंजीम नो है और जो आपकी हुकूमत की कारकर्दगी है उससे मैं कोई ज़्यादा खुश नहीं हूँ, क्योंकि आपकी तंजीम के अंदर जो है वो बहुत से गैर मुस्लिम भी शामिल हो चुके हैं और बहुत से ऐसे लोग भी आपकी सफ़ों में शामिल हो चुके हैं जो ज़ाहरी तौर पर तो ख़ुद को मुसलमान कहते हैं लेकिन उनके इरादे कुछ और हैं। एक तो हिस्सा जो है वो इन्होंने इस हवाले से अपनी उस टेप के अंदर गुफ्तगू की और बताया। दूसरा हिस्सा जो उस ऑडियो के अंदर जिसने अभी तहलका मचा दिया, उन्होंने कहा कि मुल्ला ब्रदर अब्दुल गनी हैं उन हवाले से कुछ इख्तलाफात सामने आए हैं जो कि इस वक्त शायद भारत और भारत के साथ जितने भी अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो सुनना और देखना चाहते थे कि तालिबान के दरमियान जो है वो तफरीक डले और ये आपस में एक दूसरे को मारने के लिए तुल जाए। क्योंकि तालिबान की जो जीत है रशिया के खिलाफ हो या अमेरिका के खिलाफ हो, उसका दारोमदार सिर्फ और सिर्फ इत्तेफाक के ऊपर था और आपस में मुत्तहद होने के ऊपर था। अब चूंकि ये खबरें गर्दिश कर रही थी और हमने भी आपको ये खबर दी थी कि तालिबान के अंदर भी जो है वो 2 तरह के लोग इस वक्त मौजूद हैं और दोनों की पॉलिसीज डिफरेंट हैं। पाकिस्तान के साथ जो ड्यूरन लाइन का इशू है, ये पाकिस्तान के साथ जो दोस्ती का मसला है वो तो बड़ा छोटा इशू है। अफगानिस्तान के अंदर हुकूमत कायम करने के हवाले से और बेहतरीन और आला पोजीशंस लेने के हवाले से भी कुछ लोग वहाँ पर आपस में इख्तलाफ कर रहे हैं। अच्छा, दूसरा हिस्सा जो उस ऑडियो लीक के अंदर अहम तहलका जिसने मचाया वो मुल्ला अब्दुल गनी के हवाले से था, जिसका उन्होंने अपने इख्तलाफात का इशारा दिया और उन्होंने कहा कि मुल्ला अब्दुल गनी की वजह से कुछ ऐसे लोग हमारी सफ़ों में मौजूद हैं कि जो हमारे उसूलों को और हमारी बनाई हुई पॉलिसीज़ के ऊपर
عمل درآمد نہیں کر رہے، اور یہ وہی لوگ ہیں جن کی وجہ سے ہمارا پاکستان سے بھی مسئلہ ہو رہا ہے، یہ وہی لوگ ہیں جن کی وجہ سے ہمارا افغانستان کے اندر بھی ایشو ہو رہا ہے، اور یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے جب ہم نے قندھار کے اوپر، کابل کے اوپر قبضہ کیا تو باقاعدہ طور پر ہم نے تو معافی کا اعلان کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود کئی ساری میڈیا رپورٹس کے مطابق کئی سارے علاقے ایسے تھے جس کے اوپر طالبان نے گھروں میں جا کے گاڑیاں بھی چھینی، پیسے بھی چھینے، عورتوں کو بھی مارا، بچوں کو بھی مارا، مردوں کو بھی مارا۔ تو حالانکہ جب سپریم لیڈران سے پوچھا گیا تو انہوں نے اس بات کا انکار کیا، انہوں نے کہا ہم نے تو عام معافی کا اعلان کر دیا تھا، اور عام معافی کا اعلان بھی ساری دنیا نے دیکھا، لیکن اس کے باوجود اگر طالبان کی طرف سے یہ ہوا تو وہ دوسرا گروہ تھا جو نہیں چاہتا کہ وہاں پر باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ تنظیم نو کر کے حکومت قائم کی جائے۔ یہ وہ دوسری چیز تھی جس کو آڈیو لیک کے اندر ملا حسن نے بتایا۔ یعنی پہلا تو انہوں نے یہ کہا کہ آپ کی حکومت کے حوالے سے جو ہے وہ سرکار پر صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ خوش نہیں ہے، کیونکہ آپ جو اصول سازی کر رہے ہیں، جو معاملات کر رہے ہیں، آپ دیکھ نہیں رہے کہ آپ کی صفوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جو باقاعدہ طور پر آپ کو اصول سازی نہیں کرنے دے رہے، تو اس کے اوپر سوچیں۔ اور دوسرا کہ آپ جو ہمارے اندر جو لوگ موجود ہیں کہ جو مختلف پوزیشنز کو حاصل کرنے کے لیے اس طرح کر رہے ہیں، اس کے لیے انہوں نے ملا عبدالغنی کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ اب اسی صورتحال کو اگر میں پاکستان کی ڈورل لائن کے ساتھ جوڑوں اور میں دیکھوں کہ یہاں پہ کیا معاملات ہیں، وہ بھی گروہ وہی تھا جنہوں نے یہ چاہا کہ پاکستان کے ساتھ بھی جو ہے وہ ہم دوستی نہیں رکھیں گے، چونکہ پاکستان کے ساتھ کچھ کلیش چل رہے تھے افغان طالبان کے چند لوگوں کے، مگر جو سپریم لیڈرز تھے، جو لوگ وہاں پر اس وقت موجودہ گورنمنٹ میں ہیں اور وزیر اعظم سمیت اہم عہدوں پر ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کے ساتھ حالات جو ہیں ان کو خراب کیا جائے، چونکہ پاکستان نے 40 لاکھ ریفیوجی جو ہیں ان کو افغان طالبان کو اور ان کو مہاجرین کو یہاں پہ رکھا، سہولیات دیں، اپنے ہاسپٹلز دے، ٹرانسپورٹیشن دی، ساری چیزیں جو ہیں وہ معاملات کیے گئے، لیکن اس کے باوجود جو ہے اس طرح کی حرکت یہ دوسرے گروہ کی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ صورتحال جو ہے وہ کس طرف جا رہی ہے، کیونکہ اب امریکہ کے ساتھ ان کے دوبارہ پھر مذاکرات جو ہے وہ ہونے جا رہے ہیں، اور ان مذاکرات کے اندر بڑی ساری ایسی چیزیں ہیں، بڑی ساری ایسی پابندیاں ہیں جو دوبارہ لگ سکتی ہیں ایسے گروہ کی وجہ سے جو افغان طالبان کی بنائی پالیسیز کے اوپر نہیں چل رہے، اور داعش کے حوالے سے بھی، دہشت گردوں کے حوالے سے بھی، اور خاص طور پہ پاکستان میں جو ٹی ٹی پی ہے اس حوالے سے بھی وہ آپس میں دو مختلف بیانیوں میں تقسیم ہو چکے ہیں، اور ڈیورنڈ لائن کے اوپر بھی پاکستان کے ساتھ غصہ نکالنے کا اور ایشو کریٹ کرنے کا مقصد یہی تھا کہ پاکستان جو ہے وہ ٹی ٹی پی کے خارجیوں کو اس وقت نہیں چھوڑ رہی اور ان کو مار رہی ہے، اور افغانستان کا جو دوسرا گروہ ہے وہ چاہتا ہے کہ ٹی ٹی پی کو معاف کر دیا جائے اور پاکستان ان کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ایکسیپٹ کر لے۔ تو یہ وہ بنیادی سٹوری تھی، بنیادی وجہ تھی جو اب کھل کر سامنے آ گئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب طالبان کے جو سپریم لیڈرز ہیں ان کے لیے بڑا سخت ایکشن لینے کا پلان ہے۔ اور آخر میں صرف یوں کہوں گا کہ ہمیشہ تاریخ جانتی ہے کہ دشمنوں کو، واضح طور پہ جو دشمن ہوتے ہیں ان سے لڑنا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن اپنی صفوں میں جو دشمن موجود ہوتے ہیں دوستوں کے روپ میں، ان کو پہچاننا اور ان سے لڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ ان ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ آپ مجھے میرے فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر بھی فالو کر سکتے ہیں، جن کے لنکس میرے اباؤٹ سیکشن کے اندر موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔